दानिश कुतुब में खुशामदीद। ये वो जगह है जहां हम किताबों को सिर्फ समराइज नहीं करते बल्कि उन्हें समझते हैं। तो आइए आज एक ऐसी ही किताब की गहराई में उतरते हैं जो शायद हम सबकी ज़िंदगी के एक बहुत अहम मसले पर रोशनी डालती है। अक्सर ऐसा होता है और ये बहुत ज़हीन और मेहनती लोगों के साथ होता है कि ज़िंदगी एक जगह आके रुक जाती है। सब कुछ ठीक लग रहा होता है लेकिन अंदर एक घुटन सी महसूस होती है, एक एहसास के हम फंस गए। रोज़ सुबह उठना, काम पर जाना, वापस आना और ये एहसास कि इस दलदल से निकलें कैसे। यही वो एहसास है जहाँ से हमारी आज की बात शुरू होती है। डैन कोम की किताब है द आर्ट ऑफ फोकस और वो अपनी किताब को बिल्कुल इसी एहसास से शुरू करते हैं। डैन कोम एक नए दौर के राइटर हैं जिन्होंने ये समझने की कोशिश की है कि आज का इंसान इस बेमानी रूटीन से कैसे निकल सकता है। इस रूटीन को वो एक नाम देते हैं, डिफ़ॉल्ट पाथ, मतलब मुआशरे का बनाया हुआ एक मामूली सा रास्ता जिस पर हम सब आंखें बंद करके चलते रहते हैं बिना ये सोचे कि ये रास्ता जा कहाँ रहा है। तो इस सफ़र में हम साथ मिलकर इस किताब के आइडियाज़ को स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। पहले हम मसले की जड़ को देखेंगे, फिर उसके हल की बुनियाद को समझेंगे, अपना रास्ता बनाने का तरीका सीखेंगे और आखिर में एक ऐसा पहला कदम उठाएंगे जो कोई भी आज ही ले सकता है। तो चलिए इस किताब के पहले और सबसे अहम हिस्से से शुरू करते हैं। डिफ़ॉल्ट ज़िंदगी का मसला क्या है? ये वो बुनियाद है जिस पर पूरी किताब खड़ी है। ऑथर कहते हैं कि हम में से ज़्यादातर लोगों को बचपन से ही एक रास्ते पर लगा दिया जाता है। स्कूल जाओ, अच्छे नंबर लो, अच्छी नौकरी हासिल करो। ये रास्ता शायद बुरा ना हो, लेकिन मसला ये है कि ये हमारा चुना हुआ रास्ता नहीं होता। हम बस ऑटो पायलट पर चल रहे होते हैं, जहाँ हर फैसला पहले से ही तय है और इसका अंजाम वक्ती कामयाबी के बाद अक्सर घुटन और बेसुकूनी ही होता है। ऑथर कहते हैं कि ये डिफ़ॉल्ट ज़िंदगी हमें दो किस्म के कामों में उलझा देती है, अर्जेंट और इम्पॉर्टेंट। अर्जेंट काम वो हैं जो फ़ौरन तवज्जो मांगते हैं, ईमेल्स, मैसेजेस, बॉस की एक्सपेक्टेशंस, जबकि इम्पॉर्टेंट काम वो हैं जो वाकई हमारी ज़िंदगी बनाते हैं, हमारी सेहत, हमारे अपने गोल्स, हमारी स्किल्स। डिफ़ॉल्ट ज़िंदगी हमें ट्रेन करती है कि दिन भर अर्जेंट काम करते रहो और इम्पॉर्टेंट काम को हमेशा कल पर टाल दो। और यहीं पर सबसे बड़ी गलती होती है। हम मसरूफ़ रहने को तरक्की समझ लेते हैं। हम सोचते हैं कि अगर हम दिन के आखिर में थक गए हैं तो ज़रूर कुछ अच्छा किया होगा। लेकिन ये किताब कहती है कि ये मसरूफ़ियत एक धोखा है। ये हमारे फोकस और ज़िंदगी के असल मकसद पर सबसे बड़ा हमला है, क्योंकि ये हमें उन चीज़ों से दूर रखती है जो वाकई अहम है। तो अब जब हमने मसले को समझ लिया है तो किताब इसके हल की बुनियाद रखती है, इस डिफ़ॉल्ट रास्ते से निकलने का कंट्रोल वापस लेने की चाबी, और वो है खुद शनासी, यानी अपने आप को जानना। डैन कोए कहते हैं कि अपनी मर्जी की ज़िंदगी डिज़ाइन करने के लिए 3 स्तूनों यानी पिलर्स को समझना ज़रूरी है, और वो भी इसी तरतीब से। सबसे पहले अपने आप को समझें, फिर ये समझें कि आपकी तवज्जो इस वक्त कहाँ जा रही है, और तीसरा, इन दोनों चीज़ों को समझने के बाद अपने मकसद को समझें। ऑथर कहते हैं कि इस तरतीब को बदला नहीं जा सकता। देखिए, ये बात अक्सर कोई नहीं बताता। ज़्यादातर सेल्फ हेल्प किताबें सीधा कहती हैं अपना पर्पस ढूंढो, लेकिन ये किताब एक बहुत ईमानदार हकीकत बताती है। जब तक हमें ये नहीं पता कि हमारी तवज्जो अब भी कहाँ जा रही है, पर्पस की बात करना सिर्फ एक ख्वाब है। अगर दिन के घंटे सोशल मीडिया पर जाते हैं या ऑफिस के बाद जिस्म में थकन के सिवा कुछ नहीं बचता, तो फिलहाल हमारी तवज्जो वहाँ है। इस सच को मानना ही तब्दीली का पहला कदम है। जब बुनियाद समझ आ गई तो किताब अगले हिस्से में उस पर इमारत खड़ी करने का अमली तरीका बताती है। चलिए अब उस मेथड को देखते हैं जो ये किताब अपना रास्ता बनाने के लिए पेश करती है। हम अक्सर सोचते हैं कि कुछ नया शुरू करना बहुत मुश्किल है, बहुत तकलीफदेह है, लेकिन ऑथर कहते हैं कि कुछ ना करने की तकलीफ कुछ करने की तकलीफ से कहीं ज़्यादा होती है। बस इसके नतीजे फ़ौरन नहीं, थोड़ा देर से महसूस होते हैं। साल दर साल काश मैंने उस वक्त कर लिया होता का अफसोस वो शुरू करने की थोड़ी सी मुश्किल से बहुत भारी होता है। मेरा अपना तजुर्बा भी यही कहता है कि वक्त पर लिया गया एक छोटा सा फैसला सालों बाद के बड़े अफसोस से बचा लेता है।
تو شروع کہاں سے کریں، خاص کر جب سمجھ نہ آ رہا ہو کہ ہم کیا چاہتے ہیں؟ کتاب ایک بہت آسان ٹول دیتی ہے، اینٹی ویژن۔ یہ مت سوچیں کہ آپ کیا بننا چاہتے ہیں، بلکہ یہ سوچیں کہ آپ کیا بالکل نہیں بننا چاہتے۔ مثلاً میں اگلے 10 سال اسی نوکری میں اسی فرسٹریشن کے ساتھ نہیں گزارنا چاہتا۔ جب آپ ان چیزوں کو ہٹا دیتے ہیں جو آپ نہیں چاہتے، تو جو چیزیں آپ چاہتے ہیں وہ خود ہی صاف نظر آنے لگتی ہیں۔ پھر آتھر ماسٹری حاصل کرنے کا ایک 4 مرحلوں کا راستہ بتاتے ہیں۔ پہلا، ایکسپلوریشن، اپنی دلچسپیوں کو آزادانہ ایکسپلور کریں۔ دوسرا، ڈیپر اسٹڈی، جب کوئی چیز دل کو لگے اس ایک چیز میں گہرائی سے اتریں۔ تیسرا، ماسٹری، سیکھنے کے بعد اس پر اتنا کام کریں کہ آپ اس فیلڈ میں ماہر ہو جائیں۔ اور چوتھا، آخری مرحلہ ہے مونیٹائزیشن، تب اس مہارت کو استعمال کر کے روزی کمائیں۔ لوگ اکثر پہلے مونیٹائزیشن کا سوچتے ہیں اور ناکام ہو جاتے ہیں۔ صحیح ترتیب ماسٹری سے ہو کر گزرتی ہے۔ کتاب یہ کہتی ہے، بالکل ٹھیک کہتی ہے، لیکن یہاں ایک شرط ہے، خاص کر ہمارے معاشرے میں۔ یہ ایک اور انٹلیکچول آنیسٹی کا مقام ہے۔ آپ کی ذمہ داریاں، آپ کے گھر والے، آپ کی مالی حالات یہ طے کرتی ہیں کہ آپ اس سفر کو کس رفتار سے شروع کر سکتے ہیں۔ شاید آپ نوکری نہیں چھوڑ سکتے، ہو سکتا ہے آپ کو نوکری کے ساتھ ساتھ سالوں تک روزانہ 2 گھنٹے اپنی اسکل پر کام کرنا پڑے۔ ہر کسی کا سٹارٹنگ پوائنٹ الگ ہوتا ہے، اور اس حقیقت کو قبول کرنا بہت ضروری ہے۔ اور اب ہم اس کتاب کے آخری اور شاید سب سے چیلنجنگ خیال پر آتے ہیں، ویلیو کریٹر بننا۔ یعنی جب آپ خود کو سمجھ لیتے ہیں اور اپنا راستہ بنا لیتے ہیں، تو اگلا قدم اس راستے کو دنیا کے لیے مفید بنانا ہے۔ یہ سوال اکثر ذہن میں آتا ہے۔ ہم سوچتے ہیں کہ آن لائن بزنس یا کریٹر بننا شاید ہمارے لیے ممکن نہیں ہے، شاید اس کے لیے بہت پیسہ چاہیے یا بہت ریسورسز چاہیے۔ کیا یہ واقعی ہم جیسے لوگوں کے لیے ہے؟ اس پر ڈین کو ایک بہت دلچسپ بات کہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ پرانے زمانے میں زندہ رہنے کے لیے ہر انسان قبیلے کو کوئی نہ کوئی ویلیو دیتا تھا، کوئی شکاری تھا، کوئی کسان تھا۔ آج کے دور میں انٹرپرینورشپ وہی ماڈرن سروائیول ہے، اور انٹرنیٹ آپ کا شکار کا میدان ہے، یعنی ہنٹنگ گراؤنڈ، جہاں آپ اپنی یونیک سکل سے لوگوں کے مسائل حل کر سکتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں، ہر شکاری کا میدان الگ ہوتا ہے۔ یہاں ریالٹی فلٹر ضروری ہے۔ آپ کا میدان جنگ آپ کے حالات، آپ کی سکلز اور آپ کے وسائل طے کرتے ہیں۔ ایک سافٹ ویئر ڈیولپر کا میدان الگ ہے اور ایک اچھا کھانا پکانے والے کا الگ۔ آپ کو اپنی انوکھی ویلیو ڈھونڈنی ہے اور اسے ان لوگوں تک پہنچانا ہے جنہیں اس کی ضرورت ہے، چاہے وہ شروع میں کتنے ہی کم کیوں نہ ہوں۔ اتنی ساری باتوں کو سمجھنے کے بعد سب سے اہم سوال، ہم شروع کہاں سے کریں؟ اتنی انفارمیشن کے بعد وہ ایک چھوٹا عملی قدم کیا ہے جو اس سارے علم کو ضائع نہ ہونے دے؟ سب سے پہلے اس بات کو دل میں اتار لیں، فوکس صرف ٹائم بچانے کا ٹول نہیں ہے، یہ ایک لائف مینجمنٹ ٹیکنیک نہیں ہے۔ فوکس اپنی مرضی کی ایک بامقصد زندگی بنانے کا سب سے بڑا اوزار ہے۔ اس سے ہم اپنی زندگی کی ڈائریکشن طے کرتے ہیں۔ تو پہلا قدم بہت سمپل ہے، کوئی مشکل کام نہیں کرنا۔ آج رات سونے سے پہلے صرف 5 منٹ کے لیے فون کو سائڈ پر رکھیں اور سکون سے بس یہ سوچیں، ایسی کون سی چیزیں ہیں جن پر پورے دن میں بنا سوچے سمجھے ہاں کہہ دیا جاتا ہے۔ بس اس پر غور کریں، کچھ بدلنا نہیں ہے، صرف غور کرنا ہے۔ یہ فوکس کی آرٹ کو پریکٹس کرنے کا پہلا، محفوظ اور سب سے طاقتور قدم ہے۔ اور اگر آج اس پوری گفتگو سے صرف ایک بات یاد رکھنی ہو تو وہ یہ ہے، اصل ترقی تب شروع ہوتی ہے جب ہم سیکھی ہوئی بات کو اپناتے ہیں، صرف سن کر بھول نہیں جاتے۔ علم کی طاقت اس کے استعمال میں ہے۔ اگر اس گفتگو سے آپ کے ذہن میں کوئی وضاحت پیدا ہوئی، کوئی نیا خیال آیا، تو اس کوشش کو ضرور لائک کریں، اور ایسی ہی گہرائی سے کتابوں کو سمجھنے کے لیے دانش کتب کو سبسکرائب کریں۔ اگلی بار ملتے ہیں۔